बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में, इमरान हुसैन एडवोकेट, और आज एक इंतहाई अहम कानून पे वीडियो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। कौमी असम्बली में अहले बैत रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन और उम्महातुल मोमिनीन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की तौहीन के हवाले से एक नया कानून पास हुआ है। ताज़ीरात पाकिस्तान में अहले बैत व असहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की तौहीन के मुतल्लिक़ पहले एक कानून मौजूद था जिसकी सज़ा 3 साल तक कैद थी, और अब 2023 में कौमी असम्बली में ये बिल पेश किया है जमात इस्लामी के एक रुकन असम्बली ने, और उसमें उसने सहाबा और अहले बैत रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के तौहीन रोकने के लिए जो बिल पेश किया है उसमें उसने मेन जो पॉइंट उठाए हैं उसमें ये था कि इस जुर्म की सज़ा बढ़ाई जाए। अब पहले हम बात करेंगे कि सज़ा कितनी बढ़ाई गई, फिर उसके अगराज़ व मकासद जो बिल पेश किया तो साथ में उसके अगराज़ व मकासद क्या थे, कौन सी वजूहात थी जिसकी वजह से ये बिल पेश करना पड़ा, वो भी उन्होंने शेयर की हैं। तो सबसे पहले तो आपको बता देते हैं कि पहले ये जुर्म था 298A में, इसमें ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा थी, उसमें 3 साल की सज़ा थी। लेकिन अब जो तरमीम शुदा बिल है या क्रिमिनल लॉज अमेंडमेंट एक्ट के 2023 के नाम से जो नया कानून आया है उसके तहत जो अब है उसमें तौहीन सहाबा या तौहीन अहले बैत या तौहीन उम्महातुल मोमिनीन यानी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियाँ थीं उनकी तौहीन से मुतल्लिक़ अगर कोई बंदा उनकी तौहीन करेगा, इन मुक़द्दस हस्तियों में से किसी की भी, सहाबा कराम, अहले बैत और उम्महातुल मोमिनीन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, तो उसकी सज़ा अब बढ़ाकर जो है वो कम से कम 10 साल कर दी गई है। यानी पहले 3 साल थी और अब ये सज़ा है कि अगर कोई शख्स ये जुर्म करेगा तो उसको कम से कम सज़ा जो है वो 10 साल होगी, इससे कम नहीं हो सकती अगर जुर्म साबित हो जाए तो, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उम्र कैद कर दी गई है। तो ये एक बहुत बड़ी तरमीम है इस हवाले से कि जिस जुर्म की सज़ा पहले 3 साल थी अब उसकी मिनिमम जो लिमिट है पनिशमेंट की वो भी मुकर्रर कर दी गई है, यानी 10 साल से कम सज़ा तो दी ही नहीं जा सकती, और जो ज़्यादा से ज़्यादा है वो उम्र कैद कर दी गई है। इसके अलावा इस सेक्शन के हवाले से 2 और जो कानून में तब्दीलियाँ हुई हैं वो ये है कि पहले ये काबिल ज़मानत जुर्म था, यानी कि अगर कोई जुर्म ये FIR होती थी तो जो इसके मुल्ज़मान थे वो डायरेक्टली उनको कोई एप्लीकेशन ज़मानत की देने की ज़रूरत नहीं होती थी, वो फ़ौरन ही मजिस्ट्रेट के पास या SHO के पास अपने ज़ामिन दे सकते थे और वहीं से वो रिलीज़ हो जाते थे अगर वो अरेस्ट होते थे। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि अब ये नाकाबिल ज़मानत हो गया है और उसकी बाकायदा एप्लीकेशन होगी ज़मानत की, और मेरिट्स पे डिस्कशन और बहस के बाद जो है कोर्ट फैसला करेंगी कि उस ऐसे मुजरमों को ज़मानत देनी भी है या नहीं देनी। इसके अलावा जो दूसरी बात है कि पहले ये नाकाबिल दस्तंदाज़ी पुलिस जुर्म था, यानी कि पुलिस डायरेक्टली इसे अरेस्ट नहीं कर सकती थी बल्कि विद वारंट जो है उसकी गिरफ़्तारी विदाउट वारंट जो है वो नहीं हो सकती थी। तो अब पुलिस को ये इख्तियारात दिए गए हैं कि वो विदाउट वारंट जो है ऐसे मुजरमों को या ऐसे मुल्ज़मों को जिनके ख़िलाफ़ FIR होती है तौहीन सहाबा, तौहीन अहले बैत या तौहीन उम्महातुल मोमिनीन की जुर्म की, उनको गिरफ़्तार कर सकती है। तो ये इस हवाले से बहुत बड़ी तरमीम है, और इसके अगराज़ व मकासद जो बयान किए गए कौमी असम्बली में, जो रुकन असम्बली जमात इस्लामी ने जब ये पेश किया बिल तो उसमें उन्होंने कहा कि क्यों ज़रूरत पेश आई है इस अमेंडमेंट की, तो उन्होंने बड़ी वाज़ेह और बड़े जेन्युइन से वजूहात पेश की हैं कि सोशल मीडिया पर ये आए रोज़ आप देखते रहते हैं कि तौहीन मुक़द्दस हस्तियों की तौहीन अमेज़ मवादात जो हैं अपलोड किए जाते हैं, कोई पेजेस अपलोड कर दिए जाते हैं या कोई पैगामात ऐसे या व्हाट्सएप वगैरह या उस तरह से तौहीन उम्महातुल मोमिनीन, तौहीन सहाबा और तौहीन अहले बैत के जराइम जो है वो आए रोज़ पेश आते रहते हैं। साथ में उन्होंने ये वजह भी बयान की कि जैसे कि तौहीन रसालत 295C जो है जुर्म जो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की
کے خلاف جرم ہے جو دفعہ ہے 295C، اس کی سزائے موت ہے، تو انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ اس توہین رسالت کی سزائے موت ہے، تو اس وجہ سے اس کی شرح بہت کم ہے اور کم لوگ ہی جرأت کرتے ہیں کہ ایسی توہین کرنے کی۔ تو جبکہ ان ہستیوں کی توہین کی سزا کیونکہ اتنی عام سی اور چھوٹی رکھی گئی ہے تو لوگ جرأت کرتے ہیں، تو اس حوالے سے ان ہستیوں کے حوالے سے جو سزا ہے وہ انتہائی کم تھی اور آئے روز ایسے واقعات پیش آتے رہتے تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ سزا اگر نہ بڑھائی جائے تو پھر یہ آئے روز جو ہے تشدد اور دہشت گردی کا ایک تو وجہ بنتی ہے ایسے واقعات جب پیش آتے ہیں، تو دوسرا سزا کم ہونے کی وجہ سے عام لوگ جو ہیں وہ اپنے ہاتھوں میں قانون لیتے ہیں اور خود ایسے مجرموں کو سزا دینے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ قانون میں جو ہے بہت نرم سزائیں ایسے جرائم کے لیے رکھی گئی ہیں، اور توہین رسالت میں ایک بہترین قانون ہے، اس میں ایک سزائے موت کی سزا رکھی گئی ہے، تو کوئی شخص جرأت نہیں کرتا۔ تو یہ ساتھ میں انہوں نے کہا کہ آئے روز جو ہے مختلف اور متعدد شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد جو کہ اسلام سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی کسی نہ کسی طرح سے دل آزاری ہوتی رہتی ہے، تو اس کو روکنے کے لیے اور اس پرتشدد جو ہمارا معاشرہ ہو رہا ہے اس کو روکنے کے لیے اور ایک انتشار جو پھیلتا ہے ایسے واقعات سے اس کو روکنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس قانون کو جو ہے وہ سخت کیا جائے اور اس کی سزائیں سخت رکھی جائیں، تاکہ توہین رسالت کی طرح یہ توہین صحابہ یا توہین اہل بیت یا توہین امہات المومنین جو ہے اس پہ بھی کنٹرول کیا جا سکے اور کوئی شخص ایسے جرم کی جرأت نہ کرے۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی بڑی زبردست طریقے سے ایک قانون کا حوالہ دیا کہ عام آدمی کی جو توہین ہے نا، حتیٰ کہ عزت کا جو دعویٰ جو حتیٰ کہ عزت کا جو قانون ہے تعزیرات پاکستان میں دفعہ 500 کے تحت، اس میں عام آدمی کی توہین پہ 5 سال کی سزا رکھی گئی ہے اور 1 لاکھ کا جرمانہ بھی ہے ساتھ۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر عام آدمی کی جو حتیٰ کہ عزت ہے اس میں 5 سال سزا ہے تو پھر ایسی مقدس ہستیوں کی توہین پہ جو ہے 3 سال سزا ہونا یہ بڑی مضحکہ خیز بات ہے، اور ایک اسلامی ملک میں ایسا قانون ہے کہ ایک عام آدمی ان کی توہین پہ زیادہ سزا ہے اور ایسی مقدس ہستیوں کی توہین پہ کم سزا ہے، تو وہ بھی انہوں نے وجہ بیان کی، اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ ایسے واقعات کو روکنے کے لیے اور معاشرے میں لا قانونیت کو روکنے کے لیے اور لوگوں کے جو جذبات مجروح ہوتے ہیں، جو مذہبی جذبات ہوتے ہیں مجروح ہوتے ہیں اور لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے، اس کو روکنے کے لیے اور ایسے واقعات کو روکنے کے لیے جو لوگ قانون ہاتھ میں لے کے خود سزا دینے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ قانون میں سزا کم رکھی گئی ہے، تو اس سب چیزوں کو روکنے کے لیے ضروری ہے کہ توہین صحابہ، توہین اہل بیت اور توہین امہات المومنین کی سزا کی توہین کی سزا جو ہے وہ 10 سال کم از کم اور زیادہ سے زیادہ عمر قید کی جائے۔ تو قومی اسمبلی نے اس بل کو متفقہ طور پہ منظور کر لیا ہے، تو یہ 2023 کا کرمنل لا امینڈمنٹس ایکٹ کے نام سے یہ بل منظور ہوا ہے، تو یہ ایک اہم امپرومنٹ تھی ہمارے قانون میں، تو سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دیں اور چینل بھی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔